وہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس کلام کے لیے مجھے حکم ملا ہے میں اسی سے آغاز کر رہا ہوں. دیکھنا غیر کی باتوں میں نانا لوگوں. نوید بھائی ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے آپ کو. آپ کا ایک نام ہے لجپال والوں کا اور بڑا محبت سے یہ اپڈیٹ کرتے ہیں. دیکھنا غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو. دیکھنا غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو. دیکھنا غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو. عظمت آلِ نبی بھول نہ جانا لوگو. عظمت آلِ نبی بھول نہ جانا لوگو. اور کربلا آج بھی دیتی ہے صدا لو کیا بتاؤں آپ سے کہ میں نے زندگی میں کوئی 30-35-40 سال کا میرا سفر ہوا ہے. اسٹیج پہ بیٹھتے ہوئے میں نے اللہ سے جو مانگا مجھے مل گیا. میں نے جب 3 مرتبہ اللہ کے گھر کی حاضری دی میں نے کہا مجھے عراق کی زیارت چاہیے. امام علی مقام کا میں نے روزہ دیکھنا ہے, کربلا دیکھنا ہے, نجف شریف میں جانا ہے, بغداد شریف رہنا ہے. اللہ پاک نے میری دعا قبول کی اور میں نومبر کے مہینے میں 23 نومبر میں مولا کے پاس پہنچ گیا. میری آنکھوں کے آگے وہ سارے نظارے ہیں. میری دعا ہے اس محافل میں جتنے بھی دوست بیٹھے ہیں ان کو پہلے عمرہ عطا فرما. اللہ تعالیٰ سب کو ہاتھ بلند کرے, عمرہ عطا فرما, ان کو حج عطا فرما, ان کو عراق کی پاکیزہ زیارت نصیب فرما. کربلا آج بھی دیتی ہے صدا لوگوں کو. دور آ چکے کربلا آج بھی دیتی ہے صدا لوگوں کو. دشمن آل محمد دشمن آل محمد مد ہوا رسوا لوگوں. کربلا انسان کے دل میں یوں بس گئی, کربلا انسان کے دل میں یوں بس گئی, ایک منٹ میں دل دھڑکتا ہے 72 مرتبہ. دشمن آل محمد مد ہوا رسوا لوگو. جس نے اولاد محمد کی غلامی کر لے, جس نے اولاد محمد جس نے اولاد محمد کی غلامی کر لے, اس کے قدموں میں یہ اس کے قدموں میں یہ سارا زمانہ لوگو. اس کے قدموں میں یہ سارا ہے زمانہ لوگو. دیکھنا غیر کی باتوں میں نہ آنا
लोगों और मर गया एक ही लम्हे है में वो बातिल सारा मर गया एक ही लम्हे है में वो बातिल सारा है हुसैन इब्ने अली आज भी जिंदा लोगों है हुसैन इब्ने अली आज भी जिंदा लोगों और बहुत बड़ा शेर देने लगा हूं मोहब्बत से कहे सुभान अल्लाह कहे सुभान अल्लाह मैं हूं पंजतन का गदा क्या बात है मैं हूं पंजतन गदा नास है मुझको शाहिद मैं हूं पंजतन का गदा दुआ आपकी दुआ है ये चूंकि रफीक जिया का छोटा भाई है और मेरा उस वक्त का दोस्त है जब हम किसी दोनों किसी और फील्ड में थे लेकिन आज हमें ये खुशी होती है कि मेरा छोटा भाई भी हजूर की बारगाह में हाजिरी पेश कर रहा है और मुझे तो एक अरसा हो गया शेर सुनिएगा मैं हूं पंजतन का गदा नास है मुझको अजहर मेरे बख्शिश को ये काफी है सहारा लोगो मेरे बख्शिश को ये काफी है सहारा लोगो देखना गैर की बातों में ना आना लोगो और अगर आप चाहते हैं कि आपको इज्जत मिल जाए आपको रिज़्क मिल जाए तो फिर इस शेर को अपने सीने में उतार लेना मैंने इराक की ज्यारतें ऐसे नहीं मांगी थी मुझे पता था वहां से मुझे क्या मिलने वाला है जिन्होंने कई उम्रे किए हैं कई हज किए हैं फकीर के कहने पे एक मर्तबा आपने इराक जाना है वहां चप्पे चप्पे पे ज्यारत है और हमारे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं मेरे मदरसे के करीब से भी जो गुजर गया ना उसकी शफात मैं करूंगा तो ये फकीर तो मदरसे के अंदर से होकर आया है अल्लाह आपको भी ले जाए कहें सुभान अल्लाह गर ये चाहो के तुम्हें इज्जत तौकीर मिले गर ये चाहो के तुम्हें इज्जत तौकीर मिले अहले सादात को क्या बात है में बसाना लोगो अहल सादात को नारे तकबीर खड़े हो किस इस्तकबाल कीजिए आले नबी औलादे अली फखरु सादात पीरे तरीकत रहबर शरीयत किबला पीर सैयद रफाकत हुसैन शाह साहिब जीदा शर्फ तशरीफ फरमा हुए अहलम व सहलम मरहबा मरहबा आले नबी औलादे अली फखरु सादात पीर सैयद रफाक शाह साहिब तशरीफ फरमा हुए बड़े अगर ये चाहो बैठ जाए इज्जत तौकीर मिले कर ये चाहो के तुम्हें इज्जत तौकीर मिले अहले सादात को आँखों में बसाना लोगो मैंने शेर कहा और सादात आ गए अहले सादात को आँखों में बसाना लोगो जब फरिश्ता ए अचल यूसुफ का तारुफ पूछे ये गदाए दर जहरा है बताना लोगो ये गदाए दर जहरा है बताना लोगों